रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बफक्रुशर ऑफिशियल। नाज़रीन, जैसा मैंने आपको कहा था और हमारी आवाज कुछ ना कुछ सुनाई दे रही है और इस पे बड़ा अच्छा बयान किया है। जैसा मैंने कह रहा था कि 9 मई का जो वाकयात है, पीटीआई की लीडरशिप बिल्कुल खामोश है। ये मुजरमाना खामोशी है। इन्हें चाहिए खान के नजरिए को प्रमोट करें और खान अगर बाहर होता और ऐसा ब्लंडर ये करते जैसे गवाहों ने ये किया है तो खान ईंट से ईंट बजा देता। अगर ये इन्होंने जब गवाही दी उससे ठीक 10 मिनट बाद खान ने ऑनलाइन हो जाना था और उसने इनका बयानिया ठुस कर देना था और इन्हें तबाह बर्बाद कर देना था और इन्हें एक्सपोज कर देना था। और आज चलो देर सही, कुछ देर बाद मैंने गला फाड़ फाड़ के ये कहा और मैंने बहुत ज्यादा आवाज उठाई। आप मेरे पिछले व्लॉग चेक कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने आवाज नहीं उठाई। लेकिन आज अच्छी खबर ये आई है कि इंतजार हुसैन पंचोता और खोसा साहब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जैसे हमारे वुकला ने इनके बखिए उधेड़ दिए हैं, इनके जो गवाह खान है, जो स्टार गवाह है, जो 2 गवाह है, दोनों को बखिए उधेड़ दिए, उन्हें नंगा कर दिया, पूरा एक्सपोज कर दिया और कह रहे हैं कि जैसे ये झूठे साबित हुए हम इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी करेंगे, हम अदालत से रजू करेंगे। ये बड़ा अच्छा साइन है। गुड लक टू पीटीआई लाइव्स, आपने बहुत अच्छा काम किया। ये चाहिए था इससे पहले ये शेख वकास अकरम साहब, बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब, अली बिन गंडापुर साहब, ये टॉप लीडरशिप है। उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब, ये तमाम लीडरशिप इनको चाहिए था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते और इनको नंगा करते जैसे अदालत में नंगा किया है। जैसा कि हमारे खोसा साहब और इंतजार पंचोता साहब कह रहे हैं कि जैसे इन्होंने हम पे जुल्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट की जो केस है वो लाइव स्ट्रीम चलाया, वो लोगों को दिखाया, उसके बाद उन्होंने फैसला किया, जुल्म किया पीटीआई, लेकिन ये एक्सपोज हो गए। अगर ये इस वक्त अडाला जेल की जो समाद है ये भी लाइव चलाते तो पता जाता कि जो इनका बेस है, जो इनका मेन केस है, वो बिल्कुल जमीन बोस कर दिया इन्होंने और जो इनके जितने भी गवाह खान है वो खत्म हो गए। अब चाहिए तो ये कि इन्हें बाइज्जत बरी किया जाए, लेकिन शायद पीटीआई लीडरशिप की प्रायोरिटी कुछ और है। उधर आज इतवार वाले दिन वही हुआ जिसका डर था। ये जो इतनी लंबी लंबी समातें हो रही हैं अडयाला में भी, और ये जो आज छुट्टी के दिन अदालत से रजू किया है अपोजिशन ने केपीके में, और उन्होंने फैसल करीम कुंडी जो गवर्नर है उसको उन्होंने ऑर्डर कर दिया कि वो ओथ ले, वो जो खुदा वास्ते जिनकी सीटें हैं, जिन्होंने खैरात में ली हैं सीटें, वो ओथ लें और अपना सेनेट में वोट डालें। अगर अली बिन गंडापुर को, अगर वो खान का जल है, वो कह रहा है, अली बिन गंडापुर कह रहा है कि ये जो लिस्ट है ये इमरान खान की है, ये मेरी या पार्टी की नहीं, ये इमरान खान की रिकमेंडेड है। हम मान लेते हैं, लेकिन कम से कम आप रेजिस्ट तो करो, आप इलेक्शन तो लड़ो। बिना मुकाबले में जाने की क्या जरूरत है? आप 6 सीटें ले सकते हो, 7 ले सकते हो, लेकिन कुछ लोग सोशल मीडिया पे ये जो आ रहा है कि अली बिन गंडापुर ने कंप्रोमाइज किया है, कुछ कह रहे हैं सोशल मीडिया बहुत ज्यादा है कि इसने पैसे लिए हैं और बहुत हैवी किस्म की रकम ली है। लेट्स सी क्या होता है। सुबह इलेक्शन है सेनेट का, जो 9 बजे कह रहे थे वो 9 बजे की पोलिंग नहीं है, वो तकरीबन 11 बजे होगी। और फैसल करीम कुंडी साहब अदालत के ऑर्डर के बावजूद, हुक्म के बावजूद सुबह 9 बजे ये ओथ लेंगे इनसे। और जो स्पीकर साहब है बाबर स्वाति साहब, उन्होंने अपना बड़ा कमाल का रोल अदा किया है, उन्होंने बेहतरीन रोल अदा किया है। इन्होंने बड़ी अच्छी प्लानिंग की है पीटीआई वालों ने कि इन्होंने हाउस जो है उसमें अरकान जो है गैर हाजिर थे, कोरम पूरा नहीं था, उसकी निशानदेही पे फौरन ये इजलास मुलतवी होगा और 24 जुलाई तक ये मुलतवी है। अगर बुलाते हैं तो नेक्स्ट स्टेप जो इनके पास है बड़ा खूबसूरत है, वो है ऑर्डर ऑफ द कोर्ट। अगर ये उसके बुनियाद, इस पे ना तो इन पे तौहीन अदालत लगेगी, ना ये आईनी और कानूनी, इसमें कोई मसलन के गैर आईनी या कानूनी वजह नहीं है, ये बिल्कुल आईनी या कानूनी वजह है। इस पे ये इसे दोबारा पोस्टपोन कर सकते हैं और इनकी लंका ढा सकते हैं।
ان کو تباہ و برباد کر سکتے ہیں, ان کا جو ملیا میٹ کر سکتے ہیں سارا پلانس. اور شہریار افریدی یہ خان کا ٹائیگر ہے. اس نے کہا خان بہت بڑا دل رکھتا ہے, خان معاف کرنے والا ہے, اللہ نے اسے اتنا نوازا ہے. عمران خان معاف کرنے پر یقین رکھتا ہے. یہ خان پہلے بھی کہہ چکے اور یہی بات شہریار افریدی کہے, میں تب تک علی مین جنید اکبر خان کے ساتھ ہوں جب تک عمران خان کا ہاتھ ان کے سر پر ہے. بہت اچھی سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے. اور اس نے کہا کہ اگر آپ نے خان کو لیڈر کہہ دیا ہے پھر اس کے فیصلوں کو قبول کرنا چاہیے. ڈیفینیٹ جو خان کے جو فیصلے ہیں انہیں قبول کرنا چاہیے. اور یہ جو عمران خان پاکستان کی سیاسی تاریخ کا وہ باب ہے جس نے اس قوم کو خوابوں سے جگا کر خود ہی آئینی شعور, انصاف اور احتساب جیسے اصولوں سے روشناس کرایا. ایسے وقت میں جب سیاست محض ذاتی مفاد, موروثی اقتدار اور سودے بازیوں کا کھیل بن چکے تھے, عمران خان نے یہ پیغام دیا, یہ ملک 25 کروڑ عوام کا ہے, نہ کہ کسی خاندان, گروہ یا اشرافیہ کا. انہوں نے ذاتی سکون, آسائش, شہرت اور عالی مقام کو تج کر کے ایک نظریے کے لیے خود کو وقف کر دیا. انہوں نے مدینہ کی ریاست کا سفر خود انحصاری کی معیشت, خوددار خارجہ پالیسی اور قانون کی بالادستی کا بیانیہ دیا. اس جد و جہد کی قیمت انہیں جیل, مقدمات, سیاسی انتقام اور میڈیا بلیک آؤٹ کی صورت میں ملا. مگر وہ آج بھی مزاحمت کی علامت ہے. نہ جھکے, نہ سودے کیے اور نہ ہی کسی وقتی مسالت کو اس نے قبول کیا. افسوسناک امر یہ ہے کہ جب عمران خان قید میں بھی سر بلند ہے, اس وقت ان کی اپنی جماعت کی قیادت جو آزاد ہے وہ سینٹ کی نشستوں, عہدوں اور وقتی سیاسی سہولتوں کی خاطر مفاہمت کے راستے پر چل پڑی ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی جو کہ عمران خان کے ووٹ اور نظریے پر قائم ہوئی, وہاں سینٹ انتخابات کا بلا مقابلہ ہو جانا اس سیاسی قیادت کی نظریاتی کمزوری کو یاد کرتا ہے. انہیں مقابلہ کرنا چاہیے تھا. اگر واقعی وہاں مزاحمت باقی ہوتی تو قیادت مقابلہ کرتی, قوم کو یہ دکھایا جاتا کہ ہم اپنے نظریے وجود کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں. مگر جب میدان ہی خالی چھوڑ دیا جائے تو پھر یہ سوال اٹھانا لازم ہو جاتا ہے کہ عمران خان کی قربانیاں صرف اسی لیے تھی کہ چند افراد سینٹ سیٹوں پر مفاہمت کر لیں. یہ قیادت اب مزید مزاحمت کی بجائے تحفظ مفاد کی سیاست کر رہی ہے. شیم ہے. انہیں خوف ہے کہ مقابلے کی صورت میں شاید نشستیں ہاتھ سے نکل جائیں. یہ خوف کے بت کیوں نہیں توڑتے؟ اگر قیادت واقعی نظریاتی ہوتی تو ربینہ خالد اور مرزا محمد احمد افریدی جیسے ناموں کی بجائے ان کارکنوں کو نامزد کیا جاتا جو برسوں سے پارٹی کا مقدمہ لڑ رہے ہیں, جو عدالتوں, جیلوں اور گلیوں میں عمران خان کے بیانیے کا علم تھامے ہوئے ہیں. عمران خان کا نظریہ, اس کی قید اور اس کی مسلسل استقامت ہمیں ایک بات سکھاتی ہے, قیادت کا مطلب قربانی, جرات, نظریاتی وفاداری, نہ کہ صرف عہدے اور اقتدار کی تقسیم ہے. اگر عمران خان قید میں رہ کر نہیں تھک رہا تو قیادت آزاد رہ کر تھک گئی ہے. اگر وہ اپنی جان, عزت اور آزادی سب کچھ قربان کر کے مزاحمت کا پرچم رکھ سکتا ہے تو باقی قیادت نے ہتھیار کیوں ڈال دیے؟ ناظرین, طیبہ راجہ کا جو طیبہ راجہ کا سٹیٹمنٹ ہے, آپ طیبہ راجہ کہتے ہیں کہ اگر آپ لیڈر بننا چاہتے ہیں تو یقین کریں پاکستان کی تاریخ میں اس سے سنہری موقع اس صدی میں دوبارہ نہیں آ سکتا. تاریخ دلیروں کو یاد رکھتی ہے. ہر مفاد سے بالاتر ہو کر آپ اس بار خود سے وعدہ کریں عمران خان کو رہا کروا کر رہیں گے, پھر کوشش کریں, پھر دیکھیں اللہ آپ کی کوشش کو رنگ لگائے گا اور پاکستان کی تاریخ میں اللہ رب العزت آپ کا نام اوپر کر دے گا, روشن کر دے گا. اور ناظرین, سلم جوید بہت بڑی ورکر ہے, عالیہ حمزہ بہت بڑی ٹائگر ہے خان کی. انہوں نے جو رات کو جو ریلی نکالی ہے لاہور میں وہ کمال کی تھی.
اور جو पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार करने को, तो वो डट गए सारे के सारे। और नाज़रीन, ये जो क्रैक डाउन हो रहा है कराची में, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, उन्हें चुन चुन कर उठाया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है। देखिए, ये जमहूरी हक है, एहतजाज एक जमहूरी हक है, ये जमहूरियत हुस्न है, जमहूरी हुस्न है एक मुआशरे का। और ये जो इस्लामाबाद में पहली दफा ये जो बगैर इजाजत के एहतजाज पे 5 से 10 साल कैद का कानून लागू किया जाए, ये काला कानून है, ये लागू किया जाए, ये सिर्फ और सिर्फ पीटीआई एहतजाज को क्रैश करने के लिए। लेकिन ये जो अवाम है, ये एक सुनामी है, ये रुक नहीं सकता, क्योंकि इन्होंने अभी जो अवाम सोशल मीडिया है उस पर आप अवाम के तासरात देखे, वो इनको एक ही बात कर रहे हैं कि जब तक खान नहीं आएगा हम अपने घरों में वापस नहीं जा। और ये और ओथ कह रहे हैं, ये ऐसे अवाम में बात नहीं कर रहे। और खान एक फैशन बन चुका है, खान एक ऐसा लीडर बन चुका है जिसकी ये चाहते हुए भी उसमें कमी नहीं कर सकते। और कुछ बात माजी में अगर देखें तो हर आदमी में खामी भी होती है, खूबी भी होती है, लेकिन ये जो जेल है, ये जो 2 साल का अरसा है, इसने खान को अमर कर दिया है, ये हिस्ट्री में अमर हो गया। क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक इतना जुल्म किसी पे नहीं हुआ, इतने जो मुकदमात है किसी लीडर पे नहीं हुए। तो वो आपको सोशल मीडिया का तो पता ही है कि जब जरदारी साहब जेल में थे तो उनकी जो रिहाई है वो 3 साल बाद हुई थी, और आसफा भट्टो की जो पैदाइश है वो उससे पहले हो चुकी थी। ये इसलिए तू को बहन चोद और ला ला के ना कितने ठीक है।